बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दोस्तों, इमरान खान साहब को बनीगाला मुंतकिल करने की ताज़ा तरीन पेशकश से मुतल्लिक दावों की खबरें थमने का नाम ही नहीं ले रही और रात गए एक बार फिर ना सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी ज़राए बल्कि हुकूमती और इस्टेब्लिशमेंट के हलकों की जानिब से इस किस्म का दावा गर्दिश करता रहा कि इमरान खान साहब को एक बार फिर बनीगाला मुंतकिल किए जाने की पेशकश की गई है। बदले में इमरान खान साहब से किन शराइत पर अमल दरामद का कहा गया है, इस खबर में किस हद तक सदाकत है, हमारे पास क्या मालूमात हैं और कल गुज़श्ता 24 घंटों के अंदर जो रिमोज रहीं, अफवाहें रहीं कि इमरान खान साहब को अडयाला जेल से मुंतकिल किया गया, कहाँ ले जाया गया, किससे मुलाकात हुई, इस पर कुछ तफसीली रोशनी डालेंगे। और दूसरी बड़ी खबर, जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का धरना आज़ाद कश्मीर में जारी, जिसके मुतल्लिक प्रोपेगेंडा किया गया था कि वो ख़त्म कर दिया गया है। आज वहाँ से, उनके स्टेज से, उस इज्तिमा से एक ऐसी तारीखी तकरीर हुई कि जिसकी वजह से वहाँ पर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लग गए। क्या मामला था, किस तरह से इस तकरीर ने तमाम तर माहौल बदल कर रख दिया, ये आपको बताएंगे। और तीसरी बड़ी खबर, बिलावल भुट्टो जरदारी का गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन के हवाले से इंतहाई सनसनीखेज एतराफ़। जी हाँ, हमारा और आपका प्लेटफार्म पाकिस्तान इलेक्शन सेल, वो वाहिद प्लेटफार्म जो कि आपको इंतखाबात से पहले प्री पोल रिगिंग, इंतखाबात वाले दिन यानी उस दिन जो रिगिंग हो रही थी और इंतखाबात के बाद यानी नताइज के दौरान जो पोस्ट पोल रिगिंग हुई, उस पर तमाम तर चीज़ों से अपडेट से आपको आगाह करता रहा। आप गवाह हैं। और कल ये बयान बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का गर्दिश करता रहा, कोट किया जाता रहा, मीडिया की जीनत बना, जिसमें उन्होंने बाकायदा तौर पर गिलगित बल्तिस्तान के अंदर होने वाली धांधली का एतराफ़ कर लिया है, बल्कि उसकी तफसीलात भी पाकिस्तानी अवाम के सामने रखी हैं कि किस हल्के में कैसे और क्यों कर धांधली हुई, कौन जीत रहा था वहाँ पे, कैसे वहाँ पर पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार को कामयाब करवाया गया। वो ये बात तस्लीम कर रहे हैं कि उनका उम्मीदवार वहाँ से हार रहा था और उसको वहाँ से जितवाया गया, जिसके कुछ मखसूस मकासद थे कि कहीं सियासी जमातें इकट्ठी ना हो जाएं, यानी दो सियासी जमातों को इकट्ठा होने से बचाने के लिए कुछ मखसूस हलकों की जानिब से इस धांधली का खेल खेला गया। ये बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एतराफ़ किया है। लेकिन सबसे पहले मैं आपको आज़ाद कश्मीर लेकर जाऊंगा और उस आज़ाद कश्मीर के अंदर जहां पर रावला कोट के फुटबॉल ग्राउंड में जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी और उसके साथ लाखों की तादाद में आज़ाद कश्मीर के गयूर आवाम मौजूद, जिनका ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक धरना चल रहा है। और अब वहाँ से आने वाली फुटेजेस हमें यह भी बता रही हैं कि उसमें ख़वातीन भी हैं, उसमें बच्चे भी हैं और कुछ मखसूस अकाउंट से ये प्रोपेगेंडा किया गया कि देखिए कि ये ख़वातीन को ढाल बना रहे हैं। हालांकि इससे पहले ये कहा जाता था कि जनाब ये कैसा एहतजाज है कि जिसके अंदर ख़वातीन मौजूद नहीं हैं, क्या वो अपने आइनी हकूक़ की बात नहीं कर रही। और जब ख़वातीन बड़ी तादाद में शिरकत कर रही हैं इसके अंदर, तो अब कुछ मखसूस अकाउंट से ये जहरीला प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि जनाब ये इनको ह्यूमन शील्ड के तौर पर इस्तेमाल करेंगे क्योंकि ऑपरेशन के ख़तरात पैदा हो गए हैं। और फिर कुछ मखसूस अकाउंट से पूरा दिन पूरी रात गुज़श्ता रात है इस किस्म के ट्वीट्स आते रहे। नाम मैं नहीं लूँगा, आप सब उन्हें जानते हैं, जो ये प्रोपेगेट करते रहे, जो ये डराते रहे कि जनाब आज रात को किसी वक्त वहाँ पर ऑपरेशन हो सकता है। कैसे और क्यों कर, किस वजह से, क्या इस पुरअमन धरने के मुजाहिरीन ने कोई ऐसी हरकत की कि जिसमें उन्होंने कानून की अमलदारी को चैलेंज किया हो। वो अपना आइनी और कानूनी हक इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन दूसरी जानिब से मखसूस अकाउंट्स उनके खिलाफ एक जहरीला प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, जिसका तोड़ आज की ये तकरीर साबित हुई जो वहाँ उस स्टेज पर से की गई। मैं आपको दिखाता और सुनाता हूँ। और पहले मैं आपको ये बताऊं कि कल हमने पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान बनाने वाले बंगालियों को हमने गद्दार कहा और आज हम पाकिस्तान बचाने वाले कश्मीरियों को गद्दार कह रहे हैं। लेकिन ये देख लें और सुन लें कि रियासत की जानिब से दहशतगर्द करार दिए जाने वाले जो उमर नज़ीर कश्मीरी हैं, वो क्या तकरीर कर रहे हैं, मैं आपके सामने ये रखता हूँ, आप सुन सकते हैं। गौर से सुनिए। क्या मैं पाकिस्तानी अवाम से कहना चाहता हूँ, ये लाखों को मजमूआ आपसे कह रहे हैं, क्या हम पाकिस्तान के खिलाफ हैं? क्या हम पाकिस्तान के खिलाफ हैं? पाकिस्तानी रियासत के खिलाफ है? पाकिस्तानी अवाम के खिलाफ है? पाकिस्तानी अवाम हमारे भाई हैं, हमारे भाई हैं, हम उसके खिलाफ नहीं हैं। इनकी ताइज से, इस बनने की ताइज से ना हमारा झगड़ा
पाकिस्तानी रियासत से, न हमारा झगड़ा पाकिस्तानी अदारों से, न हमारा झगड़ा पाकिस्तानी फोर्सेस से, और पाकिस्तानी अवाम से तो हमारा झगड़ा बनता ही नहीं। वो हमारे ना पाकिस्तानी अवाम से, ना पाकिस्तानी रियासत से, ना पाकिस्तानी फोर्सेस से, ना पाकिस्तानी इदारों से, किसी से हमारा कोई झगड़ा नहीं। हमारे एहताजी है, यही बात है, गाइड करते सारे। जी, बल्कि ये वहाँ पर ऐलान हुआ, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे और इसको फिर बाकायदा तौर पर जो है वो वो जो है सोशल मीडिया के ऊपर ये वायरल हुआ, बड़े बड़े अकाउंट्स की जानिब से ट्वीट भी किया गया। हुकूमत को ये कहा गया कि होश के नाखुन लिए जाएं कि ये आप देख सकते हैं कि धरने से, एहतजाज से वो तमाम लोग जिनके मुतल्लिक उस नोटिफिकेशन के अंदर उन्हें इस कलदम तंजीम के रहनुमा करार देकर दहशतगर्दी के पर्चे 4 जिनके ऊपर किए गए, वो क्या बात कर रहे हैं? वो एक ही बात कर रहे हैं कि हमारी तो ना पाकिस्तानी अवाम से लड़ाई है, ना पाकिस्तानी फोर्सेस से लड़ाई है, ना पाकिस्तानी इदारों से लड़ाई है, ना पाकिस्तानी रियासत से लड़ाई है। वो तो हमारे भाई हैं, वो तो हमारे इत्तेहादी हैं। हम तो अपने हकूक़ की बात कर रहे हैं और अपनी हुकूमत जो आज़ाद कश्मीर की है उससे हम अपने हकूक़ लेने की बात कर रहे हैं। इस तकरीर ने, इस फुटेज ने तमाम तर जो सूरत हाल है वो मुकम्मल तौर पर आज़ाद कश्मीर के जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के इस धरने के हवाले से जो मिसकंसेप्शंस फैलाए जा रहे थे मखसूस अकाउंट्स की जानिब से, वो जनाब मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिए। दूसरी बड़ी खबर, वो खबर आज़ाद कश्मीर और फिर गिलगित बल्तिस्तान चलते हैं। गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के हवाले से बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने यह इंकशाफ किया कि द्यामर 1 के हल्के के अंदर उनकी मालूमात के मुताबिक जो असली नताइज हैं, जो असली फार्म 45 के नताइज हैं, उनके मुताबिक मौलाना फजल रहमान साहब का नुमाइंदा, JUIF का नुमाइंदा, उनका उम्मीदवार वहाँ से कामयाब हुआ, लेकिन वहाँ हमें जाली तरीके से, धांधली के ज़रिए जाली फार्म 47 बनाकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जितवा दिया गया, सिर्फ़ और सिर्फ इस वजह से कि कहीं मौलाना फजल रहमान वहाँ से जीत के उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद ना कर लें और इस सीट में बाद में फिर कन्फ्यूजन्स भी ताकि फैलाई जा सके और उसके बाद उन 5-6 हलकों के अंदर इसे शामिल किया जा सके कि जहां पर पोलिंग, उसके बाद नताइज के ऊपर सवालात उठें और पूरे इलेक्शन के हवाले से जो है वो सवालात रहें। यानी ये बात करके बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो दरीना मौक़िफ़ था, जो हम बाकायदा तौर पर पाकिस्तान इलेक्शन सेल के नुमाइंदे वहाँ से और यहाँ बैठकर हम बाकायदा तौर पर अपनी वीडियोज़ के अंदर, अपनी फेसबुक पोस्ट के अंदर, अपने एक्स अकाउंट पोस्ट के अंदर आप तक तमाम तर तफसीलात पहुँचा रहे थे कि कुछ मखसूस अनासर गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के अंदर नंगी धांधली कर रहे हैं, जिनका मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि वहाँ पर अवामी मैंडेट की तौहीन की जाए। और आज ये तमाम तर बातें बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के अपने मुँह से उन्होंने एक ऐसा एतराफ़ कर लिया है कि जिसके बाद इस निज़ाम से जो रहा सहा भी, बल्कि क्या, इस निज़ाम से पाकिस्तानी अवाम का एतमाद तो पहले ही उठ चुका था। गिलगित बल्तिस्तान के अंदर भी अब वही रिपीटेशन 8 फरवरी 2004 की जाली फार्म 47, उसी किस्म की सूरत हाल। अब लोग ये सवाल कर रहे हैं कि यही वो मकासद हैं। इसको अगर कश्मीर के साथ जोड़ के देखा जाए कि आगे जाकर आज़ाद कश्मीर के अंदर मखसूस नशस्तों के ज़रिए और दीगर इस किस्म की प्री पोल रिगिंग के ज़रिए आज़ाद कश्मीर की आवाम के मैंडेट को भी चुराया जाना है और बर वक्त आज़ाद कश्मीर की आवाम उस मैंडेट को बचाने के लिए इस वक्त सड़कों के ऊपर निकली हुई है और वहाँ वो तकरीर क्या कर रही है वो मैंने आपको बता दी। अब सबसे बड़ी खबर, और वो खबर जनाब इमरान खान साहब से उन मुलाकातों के हवाले से जिनके मुतल्लिक कल खासा शोर रहा। मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर दावे किए जाते रहे, सोशल मीडिया के ऊपर दावा किया जाता रहा। हमने भी आपको अपने ज़राए के हवाले से ख़बर दी कि इत्तलात हम तक ये पहुंची कि हाई प्रोफाइल कैदी अडयाला जेल से वहाँ से उनको रवाना किया गया। वहाँ पर कौन कितने हाई प्रोफाइल कैदी हैं, सबको इस बात का अंदाज़ा है हाई सिक्योरिटी के अंदर। और फिर मैंने आपको ये ख़बर दी कि क्योंकि गुज़श्ता 3 दिनों से इस किस्म की मालूमात मिल रही थी, इस किस्म की ख़बरें आ रही थीं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का एक ऐसा वफ़द जिसमें 4 लोग शामिल हैं, जिनमें से एक साहब इससे पहले गुज़श्ता बरस भी पाकिस्तान आ चुके हैं, मुबैना तौर पर अडयाला जेल में इमरान खान साहब से मुलाकात कर चुके हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी। उसकी तफसीलात इसी प्लेटफार्म पर जो है वो हमारी पुरानी वीडियोज़ में आपको मिल जाएंगी। और फिर बाद में उस हवाले से बाकायदा तौर पर सोशल
میڈیا کے اوپر کچھ اعترافات بھی سامنے آئے، پھر پاکستان تحریک انصاف کا جو اوورسیز چیپٹر ہے اس کے اندر کچھ اختلافات بھی سامنے آئے، حالیہ الیکشن بھی امریکہ کے اندر ہوئے، اور اس پاکستانیوں کے ان کو آپ ان کے ساتھ جوڑ کر دیکھ سکتے ہیں۔ ایک صاحب وہ جو کہ آئے تھے پہلے پاکستان، اس وقت بھی ان کی آمد کی اطلاعات، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے لاہور کے اندر، اسلام آباد کے اندر اور راولپنڈی کے اندر کچھ اہم ترین ملاقاتیں کی، بلکہ لاہور میں عمران خان صاحب کے فیملی فرینڈز کے ساتھ، عمران خان صاحب کے درینہ کچھ دوستوں کے ساتھ بھی ان کی جو ہے وہ ملاقاتیں ہوئیں، اور پھر یہ کہا گیا، دعویٰ کیا گیا، جس کی آزادانہ ذرائع تصدیق تو نہیں کر رہے لیکن یہ دعویٰ ضرور کیا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو جیل سے نکالا گیا اور عمران خان صاحب کی ملاقات ایک ایسی شخصیت سے کرائی گئی کہ جس کو یہ سونپا گیا تھا ٹاسک کہ وہ عمران خان صاحب کو راضی کریں۔ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ عمران خان صاحب کے ساتھ معاملات کو بہتر کرنا چاہتی ہے، اور پھر خبریں آئیں سہیل خان آفریدی صاحب کے حوالے سے بھی کہا گیا کہ جناب ان کے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت یہ جانتی ہے کہ ان کے ذریعے عمران خان صاحب کو بنی گالہ منتقلی کی تازہ ترین پیشکش کیے جانے کے حوالے سے بھی خبریں گردش کر رہی ہیں، جس کی بنیاد بنانے کے لیے ابتدائی سطح پر عمران خان صاحب سے یہ اوورسیز پاکستانیوں کے وفد کی ملاقات کا چرچا ہوا۔ سہیل خان آفریدی چند دن پہلے یہ بات کر چکے ہیں کہ عمران خان صاحب جولائی کے مہینے کے اندر جیل سے باہر ہوں گے، اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ یہ میں بات پوری یقین دانی کے ساتھ کر رہا ہوں۔ آپ کو یہ خبر ملے گی، سوشل میڈیا کے اوپر بھی موجود ہے، مین اسٹریم میڈیا کے اوپر، ویب سائٹس کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ بیان سہیل خان آفریدی صاحب کا سامنے آیا، اور پھر کل سے اس قسم کی خبریں گردش میں تھیں کہ کوشش کی جا رہی ہے کہ سہیل خان آفریدی صاحب کی ایک ملاقات کرائی جائے۔ اچھا، اب میں تھوڑے سے اس سے ملتی جلتی کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھوں، کیونکہ فوری طور پر کچھ اکاؤنٹ سے اس قسم کے الزامات لگنا شروع ہو جاتے ہیں، جو کہ بظاہر تو عمران خان صاحب کی محبت میں وہ الزامات لگاتے ہیں، لیکن میں انہیں عمران خان صاحب کے نادان محبت کرنے والے کہا کرتا ہوں، جن کا کوئی صحافت کے ساتھ تو تعلق نہیں ہے، وہ محبت میں عمران خان صاحب کی بات کرتے ہیں، بڑے ان کے فالورز ہیں، وہ یہ بات کرنا شروع ہو جاتے ہیں کہ جیسے مجھ جیسے مزدور صحافی جو ہیں وہ کسی مخصوص ایجنڈے کے اوپر اس قسم کی جو خبریں ہیں وہ دیتے ہیں۔ تو عرض کر دیں کہ ہم 25 سال سے صحافی ہیں، خبر دینا ہمارا پیشہ ہے، اور یہ خبریں ہم الیکٹرانک میڈیا میں بھی دیتے رہے، پرنٹ میڈیا میں بھی دیتے رہے، اب سوشل میڈیا کا استعمال کر کے بھی خبریں دیتے ہیں، اور یہ خبریں دینا ہی ہمارا اوڑھنا بچھونا ہے۔ اور اس میں یہ کہنا کہ جناب فلاں نے ڈالر کے لیے کر دیا، تو عمران خان سب سے بڑا نیوز برانڈ ہے۔ جب سوشل میڈیا نہیں تھا تب عمران خان صاحب کو اخبارات بیچا کرتے تھے، پوری دنیا میں ایسے ہوتا ہے، پوری دنیا کا میڈیا انہیں اس سے پہلے 1970 کی دہائی سے بیچ رہا ہے، کیونکہ میڈیا کا کام ہی یہی ہے، پروفیشنل میڈیا کا، پروفیشنل صحافیوں کا، کہ سب سے بڑا جو نیوز برانڈ ہے اس کی بات کیوں نہیں ہوگی، اس سے متعلقہ ہر خبر کی بات ہوگی۔ اس کے بعد جو پورے دنیا کا میڈیا کرتا رہا، ان کے سپورٹس کے دور میں، سیاست کے حوالے سے پاکستانی میڈیا 2000 سے گزشتہ 25 برسوں سے ہم خود عمران خان صاحب کو کہا جائے تو یہ ٹرم بظاہر بڑی عجیب سی معلوم ہوتی ہے، لیکن اس کو اس ٹرم میں ہی استعمال کیا جاتا ہے جرنلزم کے اندر، کہ فلاں کو نیوز برانڈ کے اوپر نیوز برانڈ کے طور پہ سیل کرنا۔ تو عمران خان نو ڈاؤٹ پاکستان کا سب سے بڑا نیوز برانڈ ہے، چاہے وہ الیکٹرانک میڈیا ہو، پرنٹ میڈیا ہو، یا پھر سوشل میڈیا ہو، اس نے خبر دینی ہے۔ اب چاہے آپ کہیں الزام لگائیں جی کوئی ڈالروں کے لیے بیچ رہا ہے، تو بات یہ ہے غور ان کے اوپر کرنا چاہیے جو پروفیشنل صحافی نہیں ہے، اور نہ ہوتے ہوئے پروفیشنل صحافی اگر وہ عمران خان صاحب کو گزشتہ 3 برسوں سے سوشل میڈیا کے اوپر بیچ رہے ہیں، جب سے عمران خان صاحب گئے ہیں، تو اپنے گریبان کے اندر جھانکیں اور جواب دیں کہ وہ کس محبت میں بیچ رہے ہیں، کہ یہ خدا نخواستہ وہ محبت تو نہیں جو کہ قربانی کے بکرے سے بھی ہوتی ہے اور بعد میں پھر اسے آنا چھری کے نیچے ہوتا ہے۔ تو یہ کس قسم کی محبت ہے، وہ اپنے گریبان میں جھانک کر خود جائزہ لیں، کیونکہ ہمارا یہ خیال ہے کہ وہ انجانے میں یہ سارا کام کر رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کی محبت میں انہوں نے شروع کیا تھا، لیکن اب کیونکہ اس محبت کے ڈالر انہیں بھی ملتے ہیں، تو بہرحال شاید کسی نہ کسی جگہ میں ان پر الزام نہیں لگاتا، ان کے ذہن میں یہ بات موجود ہے کہ کوئی عمران خان صاحب کے معاملات ٹھیک نہ ہوں یا وہ جیل سے باہر نہ آئیں کسی نتیجے میں، تو ہم تو وہ خبر دیں گے جو خبر ہمارے پاس پہنچے گی، 2-3 ذرائع سے تصدیق کر کے دیں گے۔ اور یہ جو خبر آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں، ایک بار پھر ہمارے ذرائع اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں۔ علیمہ خان صاحبہ کے حوالے سے لوگ بات کرتے ہیں جناب کہ وہ تصدیق کیوں نہیں کر رہی، تو پہلے اس قسم کے 1 درجن مواقع کم سے کم آ چکے کہ علیمہ خان صاحبہ کو پہلے معاملات کا نہیں پتہ تھا۔ اب تھوڑا سا ذرا سرچ کریں، ڈان کی، نیشن کی، دی نیوز کی، جنگ کی، باقی BBC کی، آپ کو خبریں، وائس آف امریکہ کی آپ کو خبریں مل جائیں گی کہ جس میں علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ جنرل باجوہ صاحب کے دور کے اندر بھی عمران خان صاحب کو باہر جانے کی پیشکش ہوئی، اور ہائی پروفائل لوگوں کے ذریعے ہوئی، غیر ملکی لوگوں کے ذریعے، عمران خان نے انکار کر دیا۔ ابھی کی خبریں گزشتہ سال کی مل جائیں گی کہ علی امین گنڈا پور کے ذریعے عمران خان صاحب کو بنی گالہ منتقلی کی پیشکش ہوئی، عمران خان صاحب نے
جو ہے اس کو انکار کر دیا مفاہمت کرنے سے کہ کوئی ڈیل اس حوالے سے نہیں ہوگی، میں آئین اور قانون کے مطابق عدالتی فیصلوں کے نتیجے میں باہر آنا چاہتا ہوں۔ اور ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ جناب کیونکہ آپ نے اینڈ کرنا ہوتا ہے خبر کا، تو آخر میں آپ یہ کہہ دیتے ہیں عمران خان نہیں مان رہا، تو عمران خان سے جتنی مرتبہ ملاقاتیں ہوں گی، عمران خان صاحب جتنی مرتبہ اس کا جو انکار کریں گے ڈیل کرنے سے، تو صحافی کا کام ہے، ایک پروفیشنل صحافی کا، ایک میڈیا کا، کہ وہ اتنے بڑے نیوز برانڈ کی یہ خبر ہر صورت دے۔ اب اس کے پیچھے اگر کوئی کسی قسم کا ایجنڈا ڈھونڈتے ہیں تو دلوں کا جو حال ہے وہ رب تعالیٰ کی جو ذات ہے وہ جانتی ہے۔ تو کرکس آج کی اس ویڈیو کا عمران خان صاحب سے مبینہ ملاقات کے حوالے سے پھر یہی ہے کہ علیمہ خان صاحبہ آج کل یا کچھ دن بعد ایک بار پھر شاید ایسے ہی کہتی ہوئی آپ کو نظر آئیں کہ ہمیں پتہ نہیں تھا، لیکن سہیل خان آفریدی نے بیرسٹر گور کے ساتھ محسن نقوی صاحب سے ملاقات کی ہے۔ کل کا کسی کو کیا پتا علیمہ خان صاحبہ جن کے متعلق آج آپ کی خواہش ہے کہ وہ اس خبر کی تصدیق یا تردید کیوں نہیں کر رہی، جب ان تک معلومات پہنچیں گی تو یقیناً وہ بھی اس کے اوپر اپنی رائے کا اظہار کر دیں گی۔ تو جناب یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے، اللہ نے کے بعد۔